इस वक्त मैं ईरानी लीडरशिप और अमेरिकी लीडरशिप का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ ऑन रिकॉर्ड कि जिन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को, मेरी दरख्वास्त को पजीराई बख्शी और अमन की खातिर पाकिस्तान की एक संजीदगी को, पाकिस्तान के खलूस को उन्होंने पजीराई दी। ये कोई मामूली बात नहीं थी। तो मैं समझता हूँ कि ये वो वाक़यात हैं जो मैं आज चाहता था कि काबीना में आपके सामने मैं पेश करूँ। मैं इस हवाले से ईरान के सदर जनाब मसूद पज़ेश्कियान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मेरी जो रिक्वेस्ट थी उसको उन्होंने कबूल किया। मैं इस हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप का उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरी रिक्वेस्ट पर 2 हफ्ते के लिए ये जो एक पॉज लेके आए हैं, जिसको आर्जी सीज़ फायर आप कह लें। मैं तमाम खलीजी ममालिक का, जिसमें सर फहरिस्त सऊदी अरेबिया है, इसमें कतर है, इसमें ओमान है, कुवैत है, तुर्की है, इंडोनेशिया है, मिस्र है, अज़रबैजान है, मुत्तहिदा अरब अमारात हैं और हमारा अजीम हमालिया दोस्त चीन, इन सब का मैं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने इस पूरी एफर्ट में पाकिस्तान का साथ दिया। कल मेरी बात हुई क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से, और जो उनके ऊपर जो कल अटैक हुआ था, जो उनका सबसे बड़ा उनका कॉम्प्लेक्स है, इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स, और जुबैल में उनके जो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ को अटैक किया गया, मैंने इज़हार अफसोस किया और कहा कि पाकिस्तान की जो पूरी कौम है, लीडरशिप हुकूमत आपके साथ खड़ी है और आपको हम कभी मायूस नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म आप पे पूरा यकीन है, हम पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया एक 2 भाई हैं, एक ख़ानदान है। और मैंने कहा आपने हमेशा पाकिस्तान का ख्याल रखा, तो कहेंगे नहीं, वो हमारा फ़र्ज़ था। और आज मैं फिर आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान के साथ हम खड़े हैं। तो मैं समझता हूँ कि रातों को जाग कर ये जो सफ़र तय हुआ है, ये कोई मामूली बात नहीं। मैं सारी बात कर चुका हूँ, मैं उसको रिपीट नहीं करूँगा। मैंने अपने पूरे कैरियर में इस तरह की कोऑर्डिनेशन, इस तरह का रब्त, इस तरह का सेल्फलेस एफर्ट्स मैंने पॉलिटिकल और मिलिट्री हायरार्की में 40 साल के मैंने इस कैरियर में नहीं देखे थे। और इसके लिए मैं फिर एक मरतबा फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर को भरपूर खराज अकीदत पेश करूँगा कि न सिर्फ वो मई 2025 की जंग के हीरो हैं, आज उन्होंने साबित किया कि वो पाकिस्तान के आला और अरफा मकासद के लिए उन्होंने पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ शाना बशाना, कदम के साथ कदम मिलाकर उन्होंने जो दिन रात मेहनत की है, मैं उनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, जंग वक्ती तौर पर टल गई है और जंग बंदी पहला कदम है, मगर हमारी जो मंजिल है वो असल में पायदार और देर पा अमन और तरक्की और खुशहाली है। परसों मेरी दावत पर अमेरिकी वफ्द पाकिस्तान आ रहा है और इस तरह ईरान का वफ्द पाकिस्तान आ रहा है। इन मुज़ाकरात को अल्लाह ताला अपने बेपाया फजल करम से एक मरतबा फिर और पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम की दुआओं से मुज़ाकरात को कामयाब करके न सिर्फ इस खत्ते में बल्कि पूरी दुनिया में जो जंग के शोले लपेट में ले रहे थे, उनको हमेशा के लिए बुझा दे और तरक्की, खुशहाली के रास्ते फिर खुल जाएं। और मैं समझता हूँ कि एवरी चैलेंज हैज़ एन अपॉर्चुनिटी। जिस तरह हमने ये जो महंगाई का जो एक क़यामत खेज़ तूफ़ान था उसको थामा है, ये कोई मामूली बात नहीं थी। आप देखें कि जो हमारे हमसाया ममालिक में वो डोर लेकर लाइनें कतारें लग गई थी, वहाँ पर झगड़े शुरू हो गए थे, वहाँ पर राशनिंग शुरू हो गई थी, लेकिन हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपने पहले हफ्ते में 55 रुपये तो पास ऑन किया, लेकिन अगले 3 हफ्ते हमने 129 अरब रुपये सारे के सारे वफाक के वसाइल से थे, वो हमने उनको खर्च किया और आवाम को जो इस क़यामत खेज़ महंगाई से हमने उनको बचा के रखा।
پھر اس کے بعد اجتماعی مشاورت کے ساتھ ہم نے پھر سبسڈی، پھر ریٹیئرڈ ہم نے پلان بنا کر اس کو شروع کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے کی اسٹرگل ہوئی، اس طرح کی محنت ہوئی، کاوشیں ہوئیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہاں سے ڈیفینس میں سے بیٹھے ہیں، پوری اس قطار میں یہ سیکٹری اسٹیبلش بیٹھے ہیں، پوری کیبنٹ قطار میں پیچھے میرے بھائیوں اور بزرگوں کو یہی حوصلہ دے، یہی بالوں پر دے، یہی طاقت دے، یہی سوچ عطا فرمائے. جو ہو ذوق یقی پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں. میں ختاماً محترم صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے سارے کرائسس میں جب سے شروع ہوا میری پوری معاونت کی اور ایوان صدر میں میٹنگ بلائیں، وہاں پر بھرپور وہاں پر بحث و تحمیس ہوئی. انہوں نے پوری ہماری ایفرٹ کو سپورٹ کیا. میں اس حوالے سے جناب صدر صاحب کا بہت ممنون ہوں. میں میاں محمد نواز شریف صاحب جو میرے قائد ہیں، میں ان کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے ہر قدم پر میری رہنمائی کی، چاہے وہ معاشی جو چیلنجز تھے، چاہے وہ سیاسی چیلنجز تھے. انہوں نے اپنی زندگی بھر کی جو بصیرت ہے، ان کا جو تجربہ ہے، اس سے مجھے انہوں نے گائیڈ کیا. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جنہوں نے میری بڑی معاونت کی، ان کا بھی میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنے جو اتحادی پارٹیز ہیں، میں ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جناب ڈاکٹر خالد صاحب یہاں پر موجود ہیں. جناب ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. جناب چودھری طارق حسین صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ کے والد گرامی صاحب کا، چودھری شجاع صاحب کا بہت شکریہ. جناب علیم خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور سردار خالد مکھی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور چاروں وزرائے اعلیٰ کا، محترمہ مریم نواز صاحبہ کا، سندھ کے چیف منسٹر جناب شاہ صاحب کا، اے پی کے چیف منسٹر جناب آفریدی صاحب کا، اور بلوچستان کے وزیر جناب میر سرفراز بھٹی صاحب کا. اسی طریقے سے آزاد کشمیر کے جو پرائم منسٹر راٹھور صاحب کا، اور جی بی کے جو انٹرم جو ہمارے چیف منسٹر ہیں، ان سب کا، وزراء کی خالی میں ان کا شکریہ ادا نہیں کر رہا، بلکہ وزراء کی جو ٹیمیں ہیں، اگر انفارمیشن کے منسٹر عطا صاحب ہے تو ان کی جو ٹیم ہے، اگر فائنانس منسٹر ہے تو ان کی جو ٹیم، اس طریقے سے تمام یہاں پر بیٹھے ہیں ڈپٹی پرائم منسٹر، ان کے فارن سیکرٹری، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اب یہاں پر فاطمی صاحب ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام وزراء کا، تمام اسپیشل اسسٹنٹس کا، تمام ایڈوائزرز کا میں شکر گزار ہوں. میں ختاماً یہ کہوں گا، آج پاکستان ایک بدلا ہوا پاکستان ہے. پاکستان has changed forever. I'm telling you, from Karachi to Peshawar, جسے دنیا عزت اور تکریم کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے. تو یہ عزت جو دی ہے، یہ کسی ایک فرد یا حکومت کی نہیں، یہ پوری قوم کی ہے، ایک عام آدمی کی ہے، ایک ہاری کی ہے، ایک کسان کی ہے، ایک مزدور کی ہے، ایک تانگہ بان کی ہے، ایک دکاندار کی ہے، ایک سیاستدان کی ہے، ایک افسر کی ہے، ایک یتیم کی ہے، ایک بیوہ کی ہے. یہ پوری قوم کی عزت ہے. قرآن کریم میں آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم یغفر لکم ذنوبکم ومن یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. یعنی لوگوں، اتقوا اللہ، کہ اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کرو، سچی بات، کھری بات کرو. تو وہ رب، اگر تم اسے ڈرو گے اور سیدھی اور کھری بات کرو گے، تو نہ صرف وہ تمہارے ماضی کے گناہ معاف کر دے گا، بلکہ تمہیں ایسے آئندہ آنے والے وقت میں وہ درجے عطا کرے گا کہ مگر شرط یہ ہے کہ اپنے رب کی اور رسول کی اطاعت کرو. میں سمجھتا ہوں کہ اس آیت میں زندگی کی پوری کہانی جو ہے اس میں جڑی ہوئی ہے. اور یہ اس شعر کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں. جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے،
مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلا.